अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और बहुत ही खुश होंगे। आज की वीडियो एक हमारी बहुत ही प्यारी सी सब्सक्राइबर है, तो उन्होंने बोला था कि उनके लिए एक 9 या 10 साल की बच्ची का जो है ना चूड़ीदार पजामा, उसकी कटिंग और स्टिचिंग जो है वो शेयर की जाए। तो आज की वीडियो उनके लिए, तो जिन्होंने बड़े साइज़ का चूड़ीदार पजामा बनाना है, ये वीडियो उनके लिए भी है। तो मेथड सेम यही होगा, बस मेजरमेंट आपकी अपनी होगी। तो वीडियो को आपने ध्यान से देखना है। मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको चूड़ीदार पजामे की जो कटिंग है और स्टिचिंग वो सिखाई है, और इसकी कपड़े की जो लंबाई और चौड़ाई है वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अब ये देखें जी, ये वाला जो मेरे पास माप है ना, ये मेरे भतीजी है, तो उसकी ये शलवार है और इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है वो मैं ले रही हूँ 29 इंच इसकी लंबाई थी और 12.5 इंच इसकी थाई जो है वो है, और आसन जो है ना वो 11.5 इंच है, और जो इसका पांचा है वो 5 इंच तक है। ठीक हो गया। तो इसी तरह से आपने भी अपनी जो भी शलवार होगी या ट्राउज़र होगा, उस हिसाब से आपने इस तरह से माप ले लेना है। अब इसकी खुली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है। 2 इंच ऊपर से मैंने इसके इलास्टिक के लिए निशान लगा लिया। अब 29 इंच जो है ना, ये इसकी शलवार तैयार है। 29 पे निशान लगा लिया। अब इसका आसन का निशान लगाना है 12 इंच पे। ये हमारा आसन का निशान आ गया। ठीक है। आगे अब हमने चूड़ी का निशान लगाना है कि जितनी हमने चूड़ियाँ डालनी है ना, उसका निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पे 14 इंच डाल रही हूँ। तो एक चूड़ी के लिए 2 इंच फैब्रिक चाहिए होता है। तो अगर आपने ज़्यादा चूड़ियाँ डालनी हैं तो आप 20 इंच फैब्रिक जो है वो भी रख सकते हैं। अगर आपने कम डालनी है तो आप 12 इंच डालेंगे तो 6 आएंगी, 14 डालेंगे तो 7 आएंगी, 20 डालेंगे तो 10 चूड़ियाँ आएंगी। ठीक है। इसी तरह से अब कपड़े को सीधा हमने काट लेना है। ठीक है। अब इसकी जो दोनों ये वाली जो साइड्स हैं ना, इनको हमने स्टिच कर लेना है। चौड़ाई वाली जो साइड है इनको हमने स्टिच करना है। ये देखें, जिस तरह से दोनों को मैंने स्टिच कर लिया। अब जी, यहाँ से जितनी हमारे कपड़े की ऊपर से चौड़ाई है ना, ये देखें, उतना ही हमने यहाँ पे निशान लगाना है। ठीक हो गया। अब इस निशान को इस तरह से हमने पकड़ना है, और अब जितनी भी ये खुली साइड है ना, इसको भी हमने स्टिच कर देना है। ठीक है। सारा जो कपड़ा है ना, इसको हमने सिलाई कर लेना है इस तरह से पकड़ के। ये देखें, एंड तक हमने इसको स्टिच कर देना है। एक एक पैर की यहाँ पे हमने सिलाई लगानी है। चूड़ीदार पजामा बनाने का सबसे आसान तरीका यही है, और इसमें कपड़ा जो है वो भी कम ही इस्तेमाल होता है। तो आपने भी इसी तरह से जो है अपना पजामा तैयार करना है। अब ये देखें जी, इस साइड से भी हमने इसको जब स्टिच कर लेना, तो ये तकरीबन हमारा सारा जो फैब्रिक है ये बंद हो जाएगा। बंद होने के बाद जब हम इसको सीधा करेंगे ना, तो कुछ के झोल कम आते हैं और कुछ के ज़्यादा आते हैं। तो ये वाला जो है वो रेशमी सा फैब्रिक था, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा झोल आ रहा था। तो मैंने इसको क्या किया कि मैंने इसकी जो एक चौड़ाई वाली साइड है ना, इसको मैंने पकड़ा यहाँ से इस तरह से, और इसकी मैंने कटिंग कर ली है। इसको कटिंग करने का फ़ायदा ये हुआ है कि दूसरी साइड से इसको यहाँ से कट करने के बाद जब मैंने इसको सीधा किया तो दूसरी साइड से भी आराम से ये सीधा हो गया। ये देखें, इस तरह से, ये ले, इस तरह से आपने सीधा करना है। अगर आपका फैब्रिक वैसे ही सीधा हो रहा होगा कटिंग करने के बगैर, तो आप वैसे ही इसका इस तरह से, जिस तरह ये अभी शेप आ रही है ना, अगर आपकी इस तरह से शेप आ रही हो तो इसमें थोड़े बहुत अगर झोल आ रहे हो तो ठीक है। अगर जिस तरह से यहाँ पे मेरे फैब्रिक में झोल आ रहे थे, तो अगर आपके फैब्रिक में भी इसी तरह से झोल आए, तो आपने पहले एक साइड से इसको कट करना है, फिर इसको बराबर करना है, फिर दूसरी साइड से कट करना है। अब जो इसकी लंबाई वाली साइड्स है ना, दोनों साइडों से इसको हमने कट कर देना। कट करने के बाद जिस तरह से हम शलवार की कटिंग करने के लिए या ट्राउज़र की कटिंग करने के लिए कपड़े की जो साइडें रखते हैं ना लंबाई की तरफ से, तो उस तरह से मैंने इसको रख लिया फोल्ड करके। तो इसकी जो सिलाइयों वाली साइड थी, इसको मैंने बाहर की तरफ रखा है, और जो इसकी सीधी साइड थी उसको अंदर की तरफ रखा है। नीचे से पांचे का निशान 5 इंच पे लगाया, ये ऊपर से 2 इंच मैंने इलास्टिक का निशान लगाया। अब इसकी जो म्यानी है ना, वो हमने 11.5 इंच रखनी है, और यहाँ से 5 इंच पे निशान लगाया था। तो इससे ना तकरीबन 4 इंच ऊपर हमने 4.5 इंच का निशान लगा लिया। मैंने 5 इंच लगाया, ऊपर से 4.5 इंच तक। इस तरह 5 इंच ऊपर से नहीं रखना, ऊपर से ना ½ इंच हमने कम कर देना, और इसके बाद इस तरह से इसको
تاکہ اس کو جب ہم ڈال لیں یہاں سے اس کو ہم نے کیونکہ ابھی ہم نے اس کی کٹنگ کرنی ہے ویسے ہی اور اسٹیچنگ میں بھی فیبرک جائے گا. اگر اسٹچ کرنے کے بعد آپ کو لگے کہ یہاں سے یہ والی سائڈ جو ہے نا یہاں سے کھلا ہے تو آپ اس کو اسٹچ کر کے بھی تنگ کر سکتے ہیں. یہاں سے اگر یہاں سے بھی آپ کو کھلا لگے نا اسٹچنگ کرنے کے بعد تو آپ دوبارہ سے اس کی یہاں سے فٹنگ کی سلائی لگا سکتے ہیں. لیکن پاجامہ جب آپ نے اتنا ہی رکھنا ہے. اگر نیچے سے آپ کا کپڑا تو اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے. ریب میں ہو یا کپڑا تھوڑا بہت کم یا زیادہ ہو رہا ہو تو آپ انہیں نیچے کی طرف سے نا اس کو برابر کر لینا اور اس کے بعد یہاں سے اس کی کٹنگ کرنی ہے. کٹنگ کرنے کے بعد یہاں سے ہماری جو اوپر سے تھائی کا جو ہے نا آسن والی سائڈ ہے نا ویسے تو یہ 12 انچ اس کی آسن تھی تقریباً 13 انچ جو ہمارا تیار تھا وہ 12 انچ تھا. لیکن اس میں ہم نے مزید فیبرک ایڈ کرنا ہے. اس میں نا تقریباً یہاں سے 3 انچ تھائی ہم کے اس میں مزید فیبرک ایڈ کریں گے کپڑا اور ایڈ کرنا ہے. تو یہ جو 13 کپڑا انچ ہے نا پہلے ہی تھا یہ ریب نہیں آ رہا 3 انچ ہم اس میں مزید ایڈ کر دیں آڑا گے. سا کپڑا آ رہا ہے یہ تو اس لیے اس کو تھوڑا ہم نے زیادہ ہی رکھنا ہے. تو اس طرح سے یہاں پہ نشان لگا لیا ہے اور اس کے بعد یہاں سے اس کی ہم نے گلائی کر لینی ہے سیدھی اوپر کی طرف. اگر گلائی نہیں بھی کرنی تو اس طرح سے آپ اس کو جو ہے وہ تقریباً 1 انچ نیچے کی طرف بڑھا کے تو پھر ہم نے اس کی جو ہے وہ گلائی کی کٹنگ کرنی ہے. اگر ہم اس کی برابر گلائی کی کٹنگ کریں گے نا تو ہماری یہ والا میانی کا جو کپڑا ہے یہ کم ہوگا. تو اس کو آپ نے 1 انچ تک زیادہ ہی رکھنا ہے. اس کے بعد اس کو ہم یہاں پہ اس کے ساتھ سٹچ کر لیں گے ساری چاروں سائڈس کو. اور اس کے بعد میں نے اس کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ پریس کر لیا. پریس کرنے کے بعد اب اس کو یہاں سے ہم سٹچ کر لیں گے اس سائڈ سے بھی اور اس سائڈ سے بھی. اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر لیں. اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پہ کلک کر لیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اچھا جی میری جن سسٹر نے اس پاجامے کو بنانے کا بولا تھا تو اگر وہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو اس پاجامے کو بنانے کی سمجھ آ گئی ہے. اگر کہیں سے سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. اب نیچے سے اس کا پانچا جو ہے وہ 1/2 انچ تک ہم نے اس کو فولڈ کرنا ہے. اور اب اس الاسٹک کے لیے ہم نے تقریباً یہاں سے 1 انچ تک فولڈ کیا اور اس کو ہم سٹچ کر لیں گے. اگر آپ نے چوڑی والی الاسٹک یہاں پہ ایڈ کرنی ہے تو آپ اسی حساب سے یہاں پہ اوپر کی طرف فولڈ کریں گے اور الاسٹک ایڈ کریں گے بعد میں. یہ تقریباً یہاں پہ اس کا اینڈ ہونے والا ہے. یہاں سے سلائی تھوڑی نیچے کی طرف لے آئیں گے اور اس طرح سے اس کا ہول بنا لیں گے. اب اس کی فٹنگ کی سلائی لگانی ہے تو 4 انچ تک یہاں پہ میں اس کی فٹنگ کی سلائی لگا رہی ہوں. آپ اپنے حساب سے جتنا آپ کھلا رکھنا چاہتے ہیں نا آپ اپنے حساب سے یہاں پہ کھلا رکھیے گا. اچھے طریقے سے اس کو فرنٹ سائڈ سے ہم نے پکا کر لینا اور اس کے بعد فٹنگ میں ہم نے اس کی سلائی لگا دینی ہے. دوسری سائڈ سے بھی اسی طرح سے ہم نے کپڑے کو برابر کرتے جانا ہے اور اس پہ سلائی لگا لینی ہے. یہ رہی جی اس کی فائنل لک اس طرح سے. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے. دعاؤں میں یاد رکھیے. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اور جی ویڈیو جو ہے اس کے بارے میں آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی.
اور یہ دیکھیں جی یہاں پہ آپ اپنے حساب سے نا اس کی فٹنگ رکھیے گا کہ جس طرح سے آسانی کے ساتھ آپ اس کو ڈال دیں۔ چوڑی اس کی تنگ ہی ہوگی تو یہ اچھا لگے گا، اگر زیادہ کھلی ہوگی تو پھر وہ کھلا کھلا کپڑا آ جائے گا۔